बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। NN24 न्यूज़ एशिया के साथ मैं हूँ अरीज नदीम। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं नाज़रीन। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको आगाह करते चलें जी कुछ खानपुर से। तो खानपुर में कानून की अमल दरामद के हवाले से एक बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। कानून पर अमल दरामद करवाने के हवाले से पैरा इन्फोर्समेंट स्टेशन का बाकायदा तौर पर खानपुर में इफ्तिताह कर दिया गया। मोहम्मद हनीफ चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल रहीम यार खान, मलिक फारूक अहमद की आमद के मौका पर पैरा इन्फोर्समेंट स्टेशन खानपुर की इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब के मेहमान खास एडिशनल DG पैरा फोर्स, असिस्टेंट कमिश्नर खानपुर मोहम्मद अफसल सुखेरा, SDEO पैरा फोर्स ज़ियाउल्लाह गोंदल, एक्सियन बिल्डिंग रहीम यार खान, STO महकमा बिल्डिंग सहर शरीफ समेत दीगर अफसरान ने भी शिरकत की। इस मौका पर एडिशनल DG पैरा फोर्स ने कहा कि पंजाब में तहसील सतह पर मुकम्मल होने वाला ये पहला मंसूबा है जिसकी तकमील में महकमा बिल्डिंग के अफसरान की दिन रात मेहनत शामिल है। इन्होंने महकमा बिल्डिंग की कारकर्दगी को सराहते हुए तमाम मुतल्लिका अफसरान को खराज तहसीन पेश किया। तकरीब के दौरान मुकर्ररीन ने नए पैरा इन्फोर्समेंट स्टेशन के क़याम को कानून की अमल दरामद, बेहतर इंतजामी उमूर और अवामी खिदमत के फिरोग के लिए अहम पेशरफ्त करार दिया। शुरका ने कहा कि एक ताम खानपुर में इदारा जाती बेहतरी और मौसर इन्फोर्समेंट के हवाले से एक मस्बत और खुशाइंद कदम है। मेलसी में नादरा ऑफिस के बिल्कुल ही करीब वाक़ होटल की छत गिर गई। नासिर रजा की रिपोर्ट के मुताबिक नादरा ऑफिस के बिल्कुल करीब माशाअल्लाह बारबेक्यू के नाम से कायम छप्पर होटल की छत गिर गई। छत गिरने से 3 अफराद जख्मी हुए जिनमें से एक शख्स की टांग टूट गई, जबकि होटल में मौजूद होटल लेबर से एक शख्स और एक गाहक भी जख्मी हुआ। 1122 को कॉल की गई जिसने बर वक्त मुतासरा लोगों को रेस्क्यू किया। जख्मियों को तिब इमदाद के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। इस मौका पर अफजल सब्जवारी, राना नवीद चौधरी, साकिब, शहजाद गुज्जर भी मौका पर पहुंच गए। अब कुछ खबर है जी जड़ावाला से, जहां पर CPO फैसलाबाद तनवीर हुसैन की जानिब से जड़ावाला डिवीजन के तमाम अफसरान के साथ अहम तरीन मीटिंग का इनेकाद किया गया। मोहम्मद शाहिद की रिपोर्ट के मुताबिक SSP ऑपरेशंस इमरान अहमद मलिक, SP जड़ावाला अख्तर अली, SHOs इंचार्ज चौकियात और मुहर्ररान की शिरकत। मीटिंग में थाना वाइज कारकर्दगी और जराइम की सूरत हाल का जायजा लिया गया। संगीन मुकदमात में मुलविस मुल्जिमान की फौरी गिरफ्तारी और मुकदमात की जल्दी यकसुई की हिदायत, कत्ल, डकैती, रहसनी और इक़दाम कत्ल में मुलविस जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज करने की हिदायत, मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों में मजीद तेजी लाने की भी हिदायत जारी की गई है। CPO ने कहा है कि शहरियों को महफूज माहौल करना पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। शहर को क्राइम फ्री बनाने के लिए हम सबको मिलकर मेहनत और लगन से काम करना है। जुराइम के खात्मे तक पुलिस की कार्रवाइयां बिला तातुल जारी रहेंगी। शकरगढ़ से खबर शामिल करेंगे जहां पर अहले इलाका ने एहसन इकबाल से अहम तरीन अपील कर दी। मियां फैसल की रिपोर्ट के मुताबिक अहले इलाका ने चेयरमैन जाहिद इलियास की क़यादत में कायदे पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से और एहसन इकबाल से हम अपील की कि चौधरी नासिर जमील कोर्सी एडवोकेट को MLA जम्मू कश्मीर 37 मुस्लिम लीग नून का टिकट दिया जाए। खानपुर के जामिया सराजिया खदीजतुल कुबरा लिल बनात में पाकिस्तान तंजीमुल मदारिस के इम्तहानात में पहली, दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल करने वाली तलबात को इनामात से नवाजा गया है और ये इनामात इस्तेहकाम पाकिस्तान फाउंडेशन की जानिब से दिए गए हैं। मजीद इस हवाले से देखते हैं मोहम्मद हनीफ चौधरी की ये खुसूसी रिपोर्ट। जी, हम इस वक्त मौजूद हैं जनाब मुफ्ती मजहर मुख्तियार अहमद साहब दुरानी के पास, जहाँ ने एक इस्तेहकाम पाकिस्तान की जानिब से गोल्ड कैद आज़म गोल्ड मेडल से नवाजा गया। उनसे बात करते हैं। जी मुफ्ती साहब। जी, हामिदम व मुसल्लिम व मुसल्लिमा। मैं सबसे पहले इस्तेहकाम पाकिस्तान फाउंडेशन के चेयरमैन जनाब ज़ीशान बहादुर खान चुगताई साहब का और मलिक फरहान अहमद साहब का और बिलखुसूस अपने भाई मोहतरम जनाब प्रोफेसर डॉक्टर साजिद खान साहब का मशकूर व ममनून हूँ कि उन्होंने ये अवार्ड, ये गोल्ड मेडल के लिए हमें मुंतखब किया। बज़ाहिरन ये गोल्ड मेडल है, लेकिन मैं समझता हूँ ये हमारे लिए बहुत बड़ा एजाज़ है, इस लिहाज से कि तालीमी और रूहानी मैदान में जिस तरीके से और जिस मनहज से और जिस नहज से हम इस मुल्क मिल्लत की खिदमात को सरअंजाम दे रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी इस खिदमात को कबूल मंजूर फरमाए और इस फाउंडेशन को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए और ऐसे फलाही इदारे जो पाकिस्तान में बेलौस होकर काम कर रहे हैं वो पाकिस्तान में एक नेमत से कम नहीं है
کہ جنہوں نے ملک کے کونے کونے میں، چاہے وہ تعلیمی سلسلہ ہو، چاہے وہ صحت کا سلسلہ ہو، جس شعبے میں بھی چلے جائیں، اس فاؤنڈیشن کی خدمات ہمیں پاکستان بھر میں نظر آتی ہیں۔ میں دلی دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ان کے مشن کو جاری و ساری رکھے، قائم و دائم رکھے، اور ان کی اس خدمات کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت بخشے۔ وما علینا الا البلاغ۔ حیدرآباد سے خبر ہے جہاں پر تھانہ قاسم آباد میں جی ایم چانڈیو کے خلاف ایک جھگڑے کی FIR درج کی گئی ہے، جس پر صحافی برادری نے شدید تشویش کا اظہار کر دیا۔ خیر محمد چانڈیو کی رپورٹ کے مطابق حیدرآباد میں سینئر صحافی اور سٹاف رپورٹر جی ایم چانڈیو کے خلاف قاسم آباد تھانے میں جھگڑے کی FIR درج کی گئی، جس پر صحافی برادری، سماجی رہنماؤں اور شہری حلقوں میں شدید تشویش پائی جانے لگی ہے۔ پولیس کے اس اقدام کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے معاملے کی شفاف تحقیقات کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ صحافتی حلقوں نے کہا ہے کہ جی ایم چانڈیو ہمیشہ اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریاں غیر جانبداری اور سچائی پر مبنی صحافت کے ساتھ ادا کرتے رہے ہیں، مگر قاسم آباد پولیس نے ایک فریق کی پشت پناہی کرتے ہوئے ان کے خلاف جھوٹا مقدمہ درج کیا ہے، جسے صحافتی آزادی پر براہ راست حملہ قرار دیا جا رہا ہے۔ صحافیوں اور شہریوں کے مطابق FIR کے اندراج کے بعد کئی سوالات اٹھ رہے ہیں، جبکہ ایسے شواہد بھی سامنے آئے ہیں جو مذکورہ FIR کو مشکوک بنا رہے ہیں۔ سامنے آنے والی CCTV فوٹیجز کے مطابق FIR میں درج جھگڑے کے وقت جی ایم چانڈیو اپنے گھر کے باہر کرسی پر بیٹھے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جس کے واضح ثبوت موجود ہیں۔ صحافتی حلقوں نے الزام عائد کیا کہ SHO قاسم آباد سعید چنہ نے چارج سنبھالنے کے بعد شہریوں کے خلاف جھوٹے مقدمات درج کرنے کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے، جس کے باعث علاقے کے مکینوں میں بھی بے چینی پائی جانے لگی ہے۔ دوسری جانب صحافی برادری، سماجی تنظیموں اور شہریوں نے DIG اور SSP حیدرآباد سے مطالبہ کیا کہ معاملے کا فوری نوٹس لے کر جی ایم چانڈیو کا نام FIR سے خارج کریں اور ذمہ دار پولیس اہلکاروں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی عمل میں لائیں۔ اب آپ کو بتائیں کہ SHO تھانہ دینا اور ٹیم کی احسن کارروائی سامنے آئی ہے۔ ناجائز اسلحہ رکھنے والے ملزم کو دوران سرچ آپریشن گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں بیورو چیف جہلم سید غلام مصطفیٰ شاہ سے۔ جی بالکل، SHO تھانہ دینا اور ٹیم کی اہم کارروائی۔ دوران سرچ آپریشن ناجائز اسلحہ رکھنے والا ملزم گرفتار، ناجائز اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ تھانہ دینا پولیس نے سرچ آپریشن کے دوران کارروائی کرتے ہوئے ناجائز اسلحہ رکھنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے قبضہ سے ناجائز اسلحہ ریوالور 32 بور بما ایمونیشن برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ DPO جہلم شفیق احمد چودھری کا کہنا ہے ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن جاری رہے گا اور قانون شکن عناصر کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ جی خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں، آپ کو لیے چلتے ہیں کچھ حیدرآباد میں۔ تو حیدرآباد میں بھی عسکریہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن پاکستان کی جانب سے فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے سلسلہ میں ریلی نکالی گئی۔ خیر محمد چانڈیو کی رپورٹ کے مطابق عسکریہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن پاکستان کی جانب سے یوم مردہ آباد امریکہ اور اسرائیل کے موقع پر حیدرآباد میں اولز کیمپس سے پریس کلب تک ایک بڑی احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت عسکریہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن پاکستان کے مرکزی صدر سید دانیال قاسمی، عسکریہ تحریک پاکستان کے مرکزی صدر ایاز لشاری اور مرکزی صدر زہرا لشاری نے کی۔ ریلی میں خواتین، نوجوانوں، بزرگوں اور بچوں کی بڑی تعداد شامل تھی۔ فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے امریکہ اور اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے سید دانیال قاسمی نے کہا، فلسطین میں جاری اسرائیلی مظالم انسانیت کے ماتھے پر سیاہ داغ ہیں۔ اسرائیل ایک ناجائز اور غاصب ریاست ہے جو نہتے فلسطینی عوام پر ظلم ڈھا رہی ہے۔ کہا کہ امریکہ کی سرپرستی میں اسرائیل بے گناہ فلسطینیوں پر بربریت کر رہا ہے، جبکہ عالمی ضمیر کی خاموشی افسوسناک ہے۔ کہا، پاکستانی عوام ہمیشہ مظلوم فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑی رہے گی اور اسرائیلی جارحیت کے خلاف ہر فورم پر آواز بلند کرتی رہے گی۔ عسکریہ تحریک پاکستان کے مرکزی صدر ایاز لشاری نے بھی کہا کہ بیت المقدس صرف فلسطینیوں کا ہی نہیں بلکہ پوری امت مسلمہ کا مسئلہ ہے۔ اسرائیلی افواج کی جانب سے مقدس مقامات کی بے حرمتی، خواتین اور بچوں پر ظلم اور انسانی حقوق کی پامالی کھلی دہشت گردی ہے۔ ریلی کے شرکا نے فلسطین سے اظہار یکجہتی اور اسرائیلی مظالم کے خلاف پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے۔ ریلی کے اختتام پر امریکہ اور اسرائیل کے جھنڈے نظر آتش کیے گئے، جبکہ فلسطینی شہداء کے لیے بھی خصوصی دعا کی گئی۔ SHO تھانہ صحابہ اور ٹیم کی اہم کارروائی، شراب سپلائر ملزم گرفتار۔ تفصیلات بتائیں گے بیورو چیف جہلم سید غلام مصطفیٰ شاہ۔ جی سید غلام مصطفیٰ شاہ، کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، SHO تھانہ صحابہ اور ٹیم کی اہم کارروائی، شراب سپلائر ملزم گرفتار، شراب برآمد کر لی گئی۔ تھانہ صحابہ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے شراب سپلائر ملزم کو گرفتار کر لیا۔
मुलजिम से 12 बोतलें देसी और वलायती शराब बरामद कर ली गई। मुलजिम को ठोस वाहिद के साथ चलान अदालत किया जाएगा और करार वाकई सजा दिलवाई जाएगी। डीपीओ जेहलम शफीक अहमद चौधरी का कहना है नशियात फरोश माशरे का नासूर है, जिनके खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी रहेगा। जी। और बुरेवाला में डॉक्टर राव कामरान अली को हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से तमगा से नवाज दिया गया। सिटी ऑफ एजुकेशन के शहर बुरेवाला से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तानी निसाद अमरीकी डॉक्टर राव कामरान अली को हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से तमगा इम्तियाज से नवाजा गया। बुरेवाला पहुंचने पर शहरियों की जानिब से पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। डॉक्टर राव कामरान अली को तिब, इंसानियत और कम्युनिटी खिदमात पर हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से ऐवान सदर इस्लामाबाद में सदर आसिफ अली जरदारी ने तमगा इम्तियाज लगाया। बुरेवाला से ताल्लुक़ रखने वाले डॉक्टर राव कामरान अली जब बुरेवाला पहुंचे तो शहरियों की जानिब से वालिहाना इस्तकबाल किया गया। मुख्तलिफ शाहराहों पर फूलों की पत्तियां निछावर की गईं। बड़ी रैली की शक्ल में सिटी प्रेस क्लब लाया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए राव कामरान का कहना था कि मेरे लिए तमगा इम्तियाज एक बड़े एजाज की बात है। ये एजाज अमरीकी डॉक्टर होने का नहीं बल्कि अमरीका में रहकर पाकिस्तानी होने का है। हम जिस मुल्क में भी रह रहे हैं हमेशा पाकिस्तानी बनकर रहें, पाकिस्तान की फलाह बहबूद के लिए काम करते रहें और मैं आइंदा भी पाकिस्तान का वक़ार बुलंद करने के लिए कम्युनिटी खिदमात करता रहूंगा। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NN24 न्यूज़ एशिया, क्योंकि हम पहुंचाते हैं हर खबर अमन के साथ।